अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ पर भी होंगे खैरियत से होंगे। और सबसे पहले तो मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करूँगा कि आप मेरे चैनल को देखते हैं और मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं। तो अभी मैं बाहर आया हूँ, देखें जो है वो ठंडी ठंडी हवा चल रही है और मौसम जो है वो ठंडा ही है। मैनीटोबा में जो है वो मौसम ज़्यादातर ठंडा ही होता है सर्दियों में, और कभी कभी इतनी सर्दी होती है कि आप जो है वो इस तरह की हुडी में आप नहीं चल सकते। अभी भी थोड़ी ठंडी हवा चल रही है, लेकिन यह है कि मैं फिर भी जो है वो बाहर ही हूँ, क्योंकि इतना ज़्यादा सर्दी नहीं है। -5 है आज, तो इसलिए मैंने कहा चलो वीडियो जो है वो बाहर बनाई जाए। और चलें, आज का टॉपिक जो है वो इन्वेस्टर वीज़े के बारे में है। एज ए बिज़नेस मैन आप कनाडा में इमिग्रेशन लेकर आना चाहते हैं तो उसका तरीक़ाकार क्या है। तो एज ए बिज़नेस इन्वेस्टर अगर आप कनाडा में आना चाहते हैं तो उसके 2 पाथवे हैं, एक एज एंटरप्रेन्योर और दूसरा जो है वो फार्मिंग इन्वेस्टर है, आप उसके थ्रू भी आ सकते हैं। लेकिन आज जो मैं एंटरप्रेन्योर पाथवे की बात करूंगा, तो कि आप जो है एज एंटरप्रेन्योर पाथवे कनाडा में कैसे आ सकते हैं। ये जो इमिग्रेशन है इसमें आपको जो है कनाडा में आप जो है वो एज ए बिज़नेस करना चाहते हैं, बिज़नेस के लिए आना चाहते हैं, तो आप इस कैटेगरी में अप्लाई करते हैं। तो आपने बेसिकली आपने कनाडा में आना है। आप कैनेडियन गवर्नमेंट को ये कह रहे हैं कि मैं जो है कनाडा में आना चाहता हूँ और यहाँ पर आकर बिज़नेस खोलूँगा, और मेरे बिज़नेस खोलने की वजह से यहाँ पर जो है वो जॉब जो है वो क्रिएट होगी और यहाँ के सिटीज़न को और यहाँ के इस कंट्री को फ़ायदा होगा। तो इस में पहले ऐसे होता था बिज़नेस इन्वेस्टर में कि आपको जो है वो $1 लाख जो है वो आपको जो है वो डिपॉज़िट करवाना पड़ता था गवर्नमेंट ऑफ मैनीटोबा को। लेकिन अब इन्होंने प्रोसीजर जो है वो थोड़ा चेंज कर दिया है। आपको $1 लाख जो है वो इनको डिपॉज़िट नहीं करवाना पड़ता पहले शुरू में। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपका बिज़नेस एक्सपीरियंस जो है वो कितना होना चाहिए। आपको बिज़नेस इन्वेस्टर जो है उसके लिए अप्लाई करने के लिए आपका जो है बिज़नेस है, आपका जो एक्सपीरियंस है वो कितना होना चाहिए। आप अगर कोई बिज़नेस कर रहे हैं या आप किसी भी बिज़नेस में एज आ मैनेजर हैं, तो आपका जो एक्सपीरियंस है पिछले 5 साल में वो 3 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए पिछले 5 सालों के अंदर। उसमें आप जो है वो बिज़नेस ओनर भी हो सकते हैं। इसके अलावा जो है आप मैनेजर्स वगैरह भी हो सकते हैं हाईली पोस्ट पे जो है। लेकिन अगर आप बिज़नेस ओनर हैं तो ऑफ कोर्स आपके जो पॉइंट्स हैं वो आपको ज़्यादा मिलेंगे। तो अगर आप बिज़नेस ओनर हैं तो आपका जो परसेंटेज है वो मोर देन 33% से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि तभी जो है आप इसके लिए क्वालिफाई करते हैं। और इसके लिए आपको आइट्स भी है वो भी करना पड़ेगा। इसमें आपको CLB 5 लेना पड़ेगा, तो आइट्स जो है वो भी मस्ट है। और आपके पास जो है वो मिनिमम हाई स्कूल जो है वो होना चाहिए। आपका जो कैनेडियन जो ग्रेड 12 है उसके इक्विवेलेंट आपकी जो है वो एजुकेशन होनी चाहिए। और इसमें एज का जो है वो इतना चक्कर नहीं है, एज आपकी जितनी भी होगी इसमें ज़्यादातर पॉइंट्स का चक्कर है, वो कितना आपके पॉइंट्स जो है वो बनते हैं उस पर। अगर आपके पॉइंट्स पे पूरा उतरते हैं तो एज का जो है मैटर नहीं करता। अब मैं गाड़ी के अंदर आ गया हूँ क्योंकि बाहर थोड़ी ठंडी आवाज़ आ रही थी। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कितने जो है आपकी इन्वेस्टमेंट करें मैनीटोबा में इस स्ट्रीम के लिए क्वालिफाई करने के लिए। अगर आपकी इनसाइड मैनीटोबा रीजन में अगर आप इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं तो आपको 250K जो है वो इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अगर आप आउटसाइड ऑफ मैनीटोबा कैपिटल रीजन में आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर आपको जो है 150K जो है वो आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जैसे कि 2.5 लाख अगर मैनीटोबा के रीजन के अंदर कर रहे हैं, और अगर मैनीटोबा रीजन से बाहर कर रहे हैं और मैनीटोबा कैपिटल रीजन से बाहर कर रहे हैं तो 150 $1.5 लाख जो है आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको बिज़नेस प्लान जो है वो आपको बनाना पड़ेगा। आपका बिज़नेस प्लान जो है उसमें आपने अच्छी तरह अपना बिज़नेस, आपका क्या बिज़नेस करना चाहते हैं, क्यों करना चाहते हैं, आपका बिज़नेस जो है वो कितनी जॉब्स क्रिएट करेगा। जो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा मैटर करता है कि आप बिज़नेस प्लान जो है वो किस तरह जो है वो बनाते हैं, क्या तो सारा चीज़ जो है उस पर डिपेंड करेगी। तो आपने जो बिज़नेस प्लान है वो बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है अपना। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके पॉइंट्स जो है वो इसमें किस तरह बनेंगे, किस तरह जो है आपके पॉइंट्स ज़्यादा हो सकते हैं। अगर आपकी स्पाउस, आपके हस्बैंड एंड वाइफ में CLB करें, उनके CLB 5 हो, वो आइट्स करें और उनके CLB 5 से ज़्यादा पॉइंट हों, तो भी जो है आपको इसके भी पॉइंट्स मिलेंगे। अगर आपका कोई रिलेटिव या आपका स्पाउस कोई बंदा जो है मैनीटोबा में रह रहा है, इसकी वजह से भी आपको पॉइंट मिलेंगे। अगर आपका कोई बच्चा जो है वो मैनीटोबा में है और वो स्टडी कर रहा है, उसके आपको पॉइंट मिलेंगे। अगर आप या आपके स्पाउस में किसी ने भी मैनीटोबा के अंदर एजुकेशन हासिल की हुई है और उसके भी आपको पॉइंट्स मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप में से या आपकी किसी स्पाउस में से किसी ने भी मैनीटोबा के अंदर जॉब की है तो आपको उसके पॉइंट्स मिलेंगे। अब सबसे मेन बात जो है
آپ کے پاس جو ہے وہ نیٹ ورتھ کتنی ہونی چاہیے اس اسٹریم کے لیے اپلائی کرنے کے لیے؟ تو نیٹ ورتھ جو ہے آپ کی 500,000 آپ کی نیٹ ورتھ ہونی چاہیے. تو آپ کے اثاثے جو ہیں وہ $5 لاکھ کے ہونے چاہیے. کافی زیادہ ہیں لیکن کچھ لوگوں کے پاس ہوتے ہیں. تو اگر آپ بزنس انویسٹر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے اثاثے کتنے ہیں. اگر آپ کے $5 لاکھ جو ہے آپ کی نیٹ ورتھ جو ہے وہ $5 لاکھ ہے تو آپ اس جو ہے اسٹریم میں جا سکتے ہیں. اور اس میں پہلے میں نے کو بتایا کہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ آپ کو جو ہے وہ $1 لاکھ جو ہے وہ شروع میں آپ کو ان کو ڈپازٹ کرنے پڑتے تھے. اور اب ایسا نہیں ہے, آپ کو $1 لاکھ جو ہے ڈپازٹ نہیں کرنے پڑتے. آپ اپنا پروسیجر جو ہے وہ آپ چلا سکتے ہیں. اب آپ کے ذہن میں کویسچن ہوگا کہ ہم اپلائی کریں کیسے کریں. آپ کے لیے میں لنک جو ہے وہ نیچے دے دوں گا. آپ وہاں لنک میں ساری ڈیٹیل آپ کو ملے گی اور آپ اس میں جائیں. اور پھر آپ جو ہے جب آپ کسی چیز میں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور کوئی چیز اپلائی کرنے لگ جاتے ہیں تو آپ کو خود بخود جو ہے اس کی انفارمیشن بھی ملتی ہے. اور جب آپ اس کے بارے میں پڑھتے ہیں, انفارمیشن لیتے ہیں, تو آپ جو ہے وہ کافی جو ہے وہ انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ جو ہے وہ انویسٹر ویزے کے لیے جو ہے اپلائی کر سکتے ہیں یا آپ کے پاس نیٹ ورتھ اتنی ہے تو آپ انٹرسٹڈ ہیں تو آپ اس کے بارے میں سرچ جو ہے وہ کرنا شروع کر دیں. میں لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا, وہاں پہ کلک کریں. اس کے بعد جو ہے آپ کو ساری انفارمیشن وہاں سے مل جائے گی. بزنس انویسٹمنٹ ان لوگوں کے لیے بڑا اچھا ہے جو لوگ جو ہے وہ نیٹ ورتھ جن کے پاس کافی ہے اور کینیڈا میں آنا چاہتے ہیں. اور امیگریشن میں تو کوالیفائی ہر کوئی نہیں کر سکتا, کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے کینیڈا پہنچ سکتا ہے. تو آپ جو ہے وہ کوشش کریں, انٹرسٹ لیں. مجھے پتہ ہے کتنے زیادہ لوگ جو ہیں وہ کینیڈا آ سکتے ہیں, ایلیجیبل ہوتے ہیں, لیکن ان کو یہ ہے کہ ایک پتہ نہیں ہوتا, ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہوتی. اور ایک ہم لوگ ہیں تھوڑی کوشش بھی نہیں کرتے. ہم چاہتے ہیں اگلا بندہ ہی جو ہے ہمیں ساری بات بتا دے. تو پلیز جو ہے آپ جو ہے کوشش کریں, اپنے طور پہ بھی کوشش کریں, انٹرسٹ لیں زیادہ سے زیادہ. کچھ لوگوں کی مجھے کال آتی ہے پاکستان سے, انڈیا سے, کچھ لوگوں کی کال آتی ہے. کچھ لوگوں کے پاس بڑا انفارمیشن ہوتی ہے, بہت زیادہ انفارمیشن ہوتی ہے, ان کے کینیڈا کے بارے میں بڑا کچھ پتہ ہوتا ہے. میں ان کو سرپرائز ہو جاتا ہوں جس طرح جب وہ مجھ سے بات کرتے ہیں, مجھے بتاتے ہیں میں ادھر چلا جاؤں, میں یہ پروگرام اپلائی کروں گا. تو میں سرپرائز ہوتا ہوں کہ کچھ لوگوں کے پاس بہت نالج ہے. اور دوسری طرف دیکھا جائے کچھ لوگوں کو کچھ پتہ نہیں ہے, کچھ انٹرسٹ نہیں لیتے. اور اگر آپ کا انٹرسٹ ہے کینیڈا آنے میں تو پلیز انٹرسٹ لیں, اور جس پروگرام میں یا جس تھرو آپ کینیڈا آنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں ریسرچ جو ہے وہ حاصل کرنا شروع کریں. اب ویڈیو میں ہم جو ہے کہ صرف آپ کو یہی بتا سکتے ہیں کہ کون سا جو ہے وہ آپ کے لیے اچھا ہے. تھوڑی بہت انفارمیشن دے دی, لیکن اگر آپ کو اس مائنڈ میں وہ کلک کرتی ہے انفارمیشن, آپ کو لگتا ہے کہ یہ انفارمیشن جو ہے میرے لیے ٹھیک ہے, تو پھر آپ اسی ٹاپک میں جو آپ کو جس اسٹریم میں آپ نے اپلائی کرنا ہے اسی کے پیچھے پڑ جائیں, اس کے بارے میں سرچ کریں. اس کے بارے میں انٹرنیٹ پہ سب کچھ ہے. کینیڈا میں آپ کو اگر آنا ہے تو کینیڈا کی جو سائٹس ہوتی ہیں امیگریشن سائٹس پہ, CIC وغیرہ میں, یا کسی پروونس کی جو سائٹس ہوتی ہیں, ویب سائٹس ہوتی ہیں, وہاں پہ آپ کو ساری انفارمیشن ملتی ہے. جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو چیک لسٹ دیتے ہیں کہ آپ کو کیا کیا چاہیے, کون سے ڈاکومنٹ چاہیے, آپ کو کیا چاہیے, سب کچھ چاہیے, آپ کو سب کچھ ملتا ہے. اگر آپ اس کے اندر جاتے ہیں, آپ کو اپلائی کرنے کی ریکوائرمنٹ چیک کرتے ہیں, تو آپ کو کسی سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو آپ کوشش پوری کریں. میری دعا ہے آپ جو ہے وہ آپ کامیاب ہوں, آپ جہاں پر بھی ہیں, اور اللہ آپ کی جو ہے مدد کرے. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اور ویڈیو پسند آئے تو لائک بھی کیجیے, کامنٹ بھی کیجیے. اور کامنٹ میں آپ کے ضرور پڑھتا ہوں, کامنٹ مجھے اچھے لگتے ہیں جب آپ لوگ کامنٹ کرتے ہیں, بڑے اچھے کامنٹ کرتے ہیں آپ لوگ. میں نے جب یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا تھا مجھے نہیں لگتا تھا کہ لوگ اتنا پازیٹیو رسپانس دیں گے, لیکن آپ لوگوں کا پیار ہے, آپ لوگوں کی دعائیں ہیں. اور کچھ میرے سبسکرائبر ایسے ہیں جو مجھے ہمیشہ جو ہے وہ ڈھیر سارے کامنٹس کرتے ہیں, ہمیشہ میری ہر ویڈیوز پہ کامنٹس کرتے ہیں, چاہے ان کے ریلیٹڈ ہو یا نہ ہو. تو میں آپ لوگوں کا بہت جو ہے وہ شکر گزار ہوں, آپ کا تھینک یو کروں گا کہ آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں. مجھے پتہ ہے میری ویڈیوز بہت اچھی نہیں ہیں, نارمل ہیں آف کورس, لیکن میں آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں. آپ میری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں اور میری ویڈیوز کو پسند کرتے ہیں اور کامنٹ کرتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر, بائے بائے.